तयअसू मिन रौहिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस मत हो। इन्नहु ला ययअसु मिन रौहिल्लाहि इल्लल कौमुल काफिरून। अल्लाह पर जो ईमान नहीं लाते वही अल्लाह की रहमत से मायूस होते हैं। ईमान वाला मायूस नहीं हो सकता। अल्लाह ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को वापस किया, लिहाजा उन्होंने कहा हम इंतजार करेंगे फैसला आने तक का, फैसले के बाद कुछ होगा, बाकी हम टूटे फूटे इसको चलाएंगे। लिहाजा उन्होंने कोरोना तक चलाया, उसके बाद वो बंद हो गया और कोरोना के 1 साल बाद अल्हम्दुलिल्लाह 2022 में मैं आई। इस सुनाने का मकसद ये है कि मैं आपसे सिर्फ ये दरख्वास्त करता हूँ कि वो अमानत मेरे सुपुर्द की गई, मैं मर जाता उसका जिम्मेदार नहीं था। मैंने लिखा उनको, किसी भी मौलवी को बैठा दो, किसी आलिम को दे दो, किसी भी शख्स को दे दो, मुझसे जहां साइन कराने हैं करा लो, तंजीम अपनी बना लो, सोसाइटी बना लो, मुझे नहीं चाहिए, मुझे नहीं चाहिए। तुम्हारी अमानत है, तुम्हारे सुपुर्द है, मगर मैं जिंदा रहा, वापस भी आ गया, उन तक पहुंचने का मौका मिला। अब दिल में यही दर्द और हसरत है कि मौला तूने बड़ी बड़ी दरगाहें बनवाई, छोटे छोटे गांव में बड़ी बड़ी मसाजिद तामीर तूने कराई, तूने अच्छे लोगों को मिलाए। ऐ मौला मेरी आंखों में भी कुछ सपने के ख्वाब हैं, वो ख्वाब जो तूने मुझे कल दिखाए थे बैठ में, मैं मजनू के बीच, मैं जबान तो नहीं बोल सकती थी, जिस्म तो तुम्हारे बीच नहीं आता था, मगर मैं रात को जब सोता तो कभी किसी मस्जिद में जुमे की नमाज पढ़ाता हुआ होता, कभी उसके मिंबर पर तकरीर करता मैं अपने आप को देखता, कभी इस मजमे को खिताब करते हुए देखता। आंखों को यकीन नहीं आता था ये लम्हे मुझे में सर आएंगे या नहीं आएंगे, ये मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा, हुकूमत वक्त मुझे फिर से इजाजत देगी या नहीं देगी, ये भी मुझे खौफ था। मगर मैं शुक्रगुजार हूँ हुकूमत वक्त का भी कि उसने मुझे फिर से जाने की इजाजत दी और ये कहा कि अपने नौजवान बच्चों को संवारने के लिए, इनको जज्बातियत से पाक करने के लिए, इन्हें कानून तोड़ने से रोकने के लिए अल्लाह का भी और यहाँ का भी आपकी जरूरत है, उनकी तरफ से मुझे इजाजत मिली और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अपने उलमा का, इस आम का, आपका, खवास का कि आपकी तरफ से मुझे वो मोहब्बत मिली, वो प्यार मिला अल्लाह ताला की तरफ से जो अल्लाह ने मोहब्बत डाली है, उसका शुक्रिया मैं अदा नहीं कर सकता। इसी शुक्रिया की अदायगी के लिए मैं रातों दिन भाग रहा हूं। मकसद तकरीर नहीं है, समझ गए? 5 मिनट और ले लूं आना, बस 5 मिनट और लेता हूं, आधे घंटे का था। हाँ, बस 5 मिनट ले रहा हूं। आयत पढ़ दूं ताकि आखिरी जो पैगाम है वो आपको दे। बहुत बड़ा वाकया है जो आपको याद है। मैंने आयत पढ़ी, वअम्मल जिदारु फकाना लिग़ुलामैनि यतीमैनि फिल मदीना। मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत खिज़र के साथ चलते और 3 वाकयात उनको पेश आते हैं, उनमें का एक मैंने मुंतखब किया। दीवार थी एक गांव में, एक बस्ती में, वो गिरा चाहती थी, गिर जाती। बस्ती के लोग बड़े अजीबोगरीब थे, खाना नहीं खिलाया मूसा अलैहिस्सलाम को, ज़ियाफत नहीं की। आपने तो माशाल्लाह खाना भी खिलाया और मनपसंद का। जब दीवार सीधी की मूसा अलैहिस्सलाम बोल पड़े, कहा है खिज़र आपके भी अजीब मसला है, मासूम बच्चे का कत्ल बिला वजह, हम पर एहसान करने वाले कश्ती सवारों की कश्ती तोड़ डाली और ये मुस्तहिक नहीं थे एहसान के, इनकी दीवार आपने वैसे ही सीधी कर ली, इन कमबख्तों से तो पैसे लेने चाहिए थे। कहा कोई बात नहीं, मैं अब तुमको बताता हूं। ये दीवार यतीम बच्चों की थी। वअम्मल जिदारु फकाना लिग़ुलामैनि यतीमैनि फिल मदीना वकाना तहतहु कंजुल लहुमा। और इस दीवार के नीचे इन बच्चों का खजाना था जो इनके किसी बाप दादा या परदादा ने छुपा के रखा हुआ था। ये बच्चे नहीं जानते मगर अल्लाह जानता था। वकाना अबूहुमा सालिहा। और इन बच्चों का बाप एक नेक इंसान था। फअरादा रब्बुका अन यबलुगा अशुद्धहुमा। तेरे रब ने चाहा कि ये बच्चे अपनी कुव्वत को पहुंच जाए, अपनी ताकत को पहुंच जाए, यानी जवान हो जाए, जब ये लठ उठा सके और
جب یہ لوگوں کا مقابلہ کرنے کے قابل ہو جائے وَيَسْتَخْرِجَ كَنْزَهُمَا، اور اس وقت یہ اپنا خزانہ نکالنے، یہ دیوار ابھی ذرا سے دھکے سے گر جاتی، بارش کی بوندوں سے گر جاتی، اگر یہ اب گر جاتی تو خزانہ دکھ جاتا، اور اس بستی کے لوگ یتیم کا مال ہڑپ کر جاتے اور بچے ایسے ہی رہ جاتے۔ اس لیے میں نے ان کو سیدھا کیا ہے۔ میں شاید سے آپ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، ہم میں کا شخص ذمہ دار ہے، عالم ہے تو اس کی الگ ذمہ داری ہے، گاؤں کا پردھان ہے تو اس کی دوسری ذمہ داری ہے، ممبر ہے تو ایک اور ذمہ داری ہے، اگر وہ 10 بچوں کا باپ ہے اور 8-7 بیٹے اس کے طاقتور ہیں تو اس کی بھی ایک ذمہ داری ہے۔ گاؤں میں، پڑوس میں یہ دھیان رکھو، کوئی بیوہ تو نہیں ہے، کوئی اس کے مال پہ نظریں گارے ہوئے تو نہیں ہے، کوئی یتیم بچہ تو نہیں ہے کہ اس کا باپ اپنے بچے کو یتیم چھوڑ کر چلا گیا ہے۔ کئی لوگوں کی نظریں، یہ اس کے اپنے خاندان کے لوگوں کی نظریں ان کے مال پر تو نہیں ہے، وہ بیوہ کیسے زندگی گزارتی ہے، وہ یتیم کیسے زندگی گزارتے ہیں، کہیں کسی کے ساتھ ظلم و ستم تو نہیں ہو رہا ہے۔ اگر کہیں ایسا ہو رہا ہے تو اے لوگوں تمہیں دور حاضر کا خضر بن کر اس دیوار کو سیدھا کرنا ہوگا، جب تک وہ بچے جوان نہ ہو جائیں، جب تک وہ بیوہ کے بچے بالغ نہ ہو جائیں، اس وقت تک تمہیں ان کے خزانے کی حفاظت کرنی ہے، اس بیوہ کی آبرو کی حفاظت کرنی ہے، اس یتیم بچے کے جسم کی، جان کی اور ایمان کی حفاظت کرنی ہے۔ خالی یہ کہہ کے مت چلے جاؤ کہ بس اللہ پرسان حال ہے وہ خود دیکھیں، یہ طے کرو آپ اس لیے دنیا میں آئے ہو، کریں گے ایسا اور یہ مرکز ہے دین کے، مسجد اور مدرسہ، سکھوں کے گردوارے ان کی عبادت گاہ ہے، وہ وہاں سے پورا نظام چلاتے ہیں۔ تمہارا پورا نظام مسجد نبوی سے چلا ہے، ہم کیوں یہاں سے آج فراموش کر دیں؟ مدرسے اور مسجدیں پوری بستی کا ایک مرکز ہیں، انہیں مرکزیت حاصل ہونا چاہیے، اور میری درخواست ہے اور اس چینل کے ذریعے بات ملک اور بیرون ملک پہنچے گی، اسے مرکزیت بنائیے اور یہ دھیان رکھیے کہ جس طرح ذمہ داری یہاں پڑھنے والے بچوں کی ہم نبھاتے ہیں، اسی طرح وہ غریب، یتیم، مسکین، بیوائیں، کمزور، محتاج، معذور ہماری بستی میں رہتے ہیں، ان کا بھی ہم انتظام کریں، کریں گے ایسا۔ گجرات میں ایسے لوگ ہیں، وہاں ایسے ادارے ہیں، مدرسوں کی طرف سے ایمبولینس ہے، اور وہ ایمبولینس جاتی ہے، گورنمنٹ کی ایمبولینس کو ضرورت نہیں پیش آتی۔ آج ہم اس کی شروعات کر رہے ہیں، آج ہم یہ آپ کو کہہ رہے ہیں، انشاءاللہ امید ہے یہ چراغ یہاں سے جلے گا اور اس کی روشنی ملک اور بیرون ملک پہنچے گی۔ ہر گاؤں، ہر بستی میں کوئی ایسا سسٹم ہوگا جس میں ہم یتیم کی روزی، اس کی کفالت، اس کی تعلیم کا انتظام کریں گے۔ اور یہی نہیں، آگے بڑھ کر کہتا ہوں، ہر بچہ عالم نہیں ہو سکتا، ہر بچہ حافظ نہیں ہو سکتا، حافظ کا بچہ بھی ضروری نہیں کہ حافظ ہو جائے، اور مولوی کا بچہ بھی ضروری نہیں کہ مولوی ہو جائے۔ اگر اس کا ذہن ادھر نہیں چلتا، حفظ کی طرف نہیں چلتا، لیکن وہ قلم اٹھا کر لکھنا چاہتا ہے، وہ دوسری تعلیم حاصل کرنا چاہتا ہے، وہ ڈاکٹر بن کر علماء کی خدمت کرنا چاہتا ہے، ان کی بیویوں کی فری دوا دینے کی امید اور آرزو رکھتا ہے، تو جو ڈاکٹر بننا چاہتا ہے اسے ڈاکٹر بنا لو، جو انجینئر بننا چاہتا ہے اسے انجینئر بنا لو، اور جو ماسٹر اور پروفیسر بننا چاہتا ہے اسے ماسٹر اور پروفیسر بنا لو، اور جو کوئی وکیل بننا چاہتا ہے اور مظلوموں کا کیس صرف اس لیے لڑنا چاہتا ہے کہ مظلوم کے پاس وکیلوں کے سے لٹنے کے لیے پیسہ نہیں ہے، تو اسے وکیل ہی بنا دو۔ نیت صحیح ہو، قوم کی خدمت کرنا چاہتا ہو، ملک کی خدمت کرنا چاہتا ہو، ملت اور انسانیت کی خدمت کرنا چاہتا ہو، مگر اس کے خواب پورا ہونے کے لیے ضرورت ہے کچھ معمولی رقم کی، کورس کی، کتابیں لانے کی، ڈریس کی اور فیس بھرنے کی۔ تو آپ آگے بڑھو، آگے بڑھو، جو آگے بڑھے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے آگے بڑھائے گا، اور اللہ اس دنیا میں بھی نوازے گا اور آخرت میں بھی نوازے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔